3, 2, 1 क्यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान हशाम भट्ट और आप देख रहे हैं प्रोग्राम जुर्म पर जलगार। मेरे आज के प्रोग्राम में मेरे साथ मेहमान हैं एसपी इन्वेस्टिगेशन सदर हनान साहब। हनान साहब को मेहमान के तौर पर चंद सवालात करते हैं इनके डिपार्टमेंट के हवाले से। बिस्मिल्लाह एसपी साहब, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया। अब ये बताइए कि पुलिस की मौजूदा कारकर्दगी क्या है? पुलिस जो है बेसिकली चार जो मेन चीज़ें हैं उन पे फोकस करती है। एक ऑपरेशंस है, इन्वेस्टिगेशन है, रिकॉर्ड मैनेजमेंट है और कंप्लेंट मैनेजमेंट है। इन चारों चीज़ों को जो है वो पुलिस मद्देनज़र रखते हुए ख़ास करके इन्वेस्टिगेशन जो बेसिक इनकी पुलिस का मेन एक वो यूनिट है, वो केसेस जो हीनियस हैं या नॉन हीनियस हैं, हर किस्म के जो केसेस हैं उनको कोशिश कर रही है कि मेरिट पर यकसू करें। और इसमें सारी टीम जो सदर डिवीज़न की है वो इस पे ही फोकस कर रही है कि जल्द अज जल्द यकसू किए जाएँ केसेस। आपकी डिवीज़न में कितने थाने हैं? 13। अच्छा, 13 थानों में आप समझते हैं कि जो आपके पुलिस शेर जवान हैं वो अपने ड्यूटी के फ़राइज़ मुतहरक होकर सर अंजाम दे रहे हैं? पुलिस को रिसोर्सेज की शॉर्टेज तो है, लेकिन पुलिस जितनी अवेलेबल रिसोर्सेज हैं मैं समझता हूँ उससे ज़्यादा मेहनत कर रही है और कोशिश भी ज़्यादा कर रही है। तो केसेस जो हैं वो वर्कलोड ज़्यादा है, रिसोर्सेज शॉर्ट हैं, लेकिन पुलिस अपनी पूरी कोशिश कर रही है कि केसेस को जल्द अज जल्द यकसू किया जाए, ट्रेस किया जाए और उनको मुलजमान को जो है उनको कैफरी किरदार तक पहुँचाया जाए। आप ऐसा है कि शेयर करेंगे कि कौन से वसाइल आपके पास मौजूद है और किन वसाइलों की कमी है पुलिस को, जिसकी वजह से पुलिस जो अपना फील्ड वर्क वो मुकम्मल बआसानी तरीके से नहीं सर अंजाम दे पा रही? यहाँ पे ओवरऑल मतलब जो पुलिस है उसकी प्रॉब्लम्स तो काफ़ी ज़्यादा हैं। ह्यूमन रिसोर्स जो है वो उसकी शॉर्टेज है, टेक्निकल रिसोर्सेज हैं उसकी शॉर्टेज है, लेकिन हमें सपोर्ट भी मिलती है सीनियर्स की तरफ से। और जहाँ पे हमें ज़रूरत पड़ती है कि कहीं ना कहीं से हमें अरेंज करके दें तो फिर सीनियर्स हमें काफ़ी हेल्पफुल रहते हैं और हमें अरेंज करके देते हैं। तो शॉर्टेज है, लेकिन उसी के साथ जो सीनियर सपोर्ट है और बाकी डिपार्टमेंट्स की सपोर्ट है वो भी हमारे लिए काफ़ी हेल्पफुल रहती है। अच्छा, अपना हनान साहब ये भी बताइए कि अक्सर देखा जाता है कि सियासी पार्टियों की लड़ाइयों में पुलिस जो है वो ये समझ लें कि कभी नून वालों की ड्यूटी दे रही है पुलिस, कभी पीटीआई की दे रही है, कभी किसकी दे रही है। इस मामलात की वजह से आप नहीं समझते कि अवाम को मसाइल पेश आते हैं? पुलिस जो है लॉ एंड ऑर्डर किसी सियासी उसमें तो नहीं पड़ती। लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशंस को मैनेज करने के लिए जो पुलिस अपनी ड्यूटी सर अंजाम देती है। आपकी बात मैं मानता हूँ कि लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को पुलिस सॉल्व कर रही होती है, पुलिस का बेसिक फ़र्ज़ भी है। अब एक साइल है, उसके साथ कोई वकूआ होता है चोरी का, डकैती का, कोई और मामला हो जाता है तो पता चलता है जी पुलिस धरने में गई हुई है, पुलिस जब फ़लाँ जगह प्रोटेस्ट हो रहा है। तो क्या अवाम के टाइम कीमती वक़्त को मज़ीद बेहतर करने के लिए कुछ नफरी का इजाफ़ा नहीं हो सकता आपके डिपार्टमेंट में, या आपके डिपार्टमेंट में कोई ऐसी सोच हो कि यार अगर ये जो दूसरी एक्टिविटीज़ आती हैं उनको मैनेज करने के लिए एक अलहदा यूनिट बना दिया जाए और आवाम के लिए सिंपल एक अलहदा यूनिट बना दिया जाए? ये पॉलिसी इश्यूज़ हैं जो हमारे सीनियर्स डील करते हैं। बेसिकली हमें तो जो रिसोर्सेज अवेलेबल होते हैं उनको यूटिलाइज़ करके जो मैक्सिमम हम एफर्ट्स कर सकते हैं वो हमें करते हैं इंशाल्लाह। मोस्टली तो देखने में ही आता है कि जब भी अगर कोई साइल किसी आला ऑफिसर के पास जाता है तो पता चलता है जी ऑफिसर जो है मौजूदा इन्वेस्टिगेशन इंचार्ज या डीएसपी साहब या एसपी साहब वो एसएसपी या डीआईजी साहब की मीटिंग में है। जबकि पुलिस भी अपना काम ठीक कर रही है। अगर पुलिस की मीटिंगें नहीं होंगी आला अफसरान के साथ, उनको ब्रीफिंग नहीं मिलेगी तो वो काम कैसे करेंगे? लेकिन दूसरी जानब ये भी है कि साहिल का भी टाइम ज़ाया होता है। यहाँ पर तो मेरा यहाँ पर ये भी कहना ना गलत होगा कि अल्लाह जाने कौन बशर वाले मामला हैं। अच्छा हनान साहब, अब ये बताइए कि आप देखते हैं कि मोटरसाइकिल चोरी हो जाना तो मामूल की बात है। अब एक जानब जो पुलिस फोर्स है वो पतंगबाजी के पीछे लगी हुई है, क्रैकडाउन हो रहे हैं, गिरफ्तारियाँ हो रही हैं। आया ये जो फोर्स क्रैकडाउन कर रही है पतंगबाजी का, अगर इसको थोड़ा सा कम करके ये जो सड़कों के ऊपर जिस्म फरोश औरतें खड़ी होती हैं रात के टाइम, वो पुलिस की नज़र में आया नहीं आती, या दूसरे नंबर के ऊपर ये जो स्मगल होकर बाहर से मंशियात आ रही है, अगर थोड़ा सा फोकस इस तरफ बढ़ा दिया जाए कि पतंगबाजी की तरफ ज़्यादा फोकस रखना बेहतर है। पुलिस जो भी क्राइम होता है हर क्राइम पे फोकस रखना पुलिस के लिए लाजिम है। तो जो क्राइम
جہاں پہ ہاٹ اسپاٹ سمجھتی ہے یا جو کرائم اس وقت کوئی زیادہ ہو رہا ہوتا ہے تو پولیس اس کے خلاف زیادہ کریک ڈاؤن اسپیڈ بڑھا دیتی ہے. تو وہ تو مینجمنٹ کا پورا ہے کہ کس طریقے سے ریسورس مینجمنٹ جو ہے وہ اور کی موٹر جائے. سائیکل چوری والے معاملات کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ آئے روز موٹر سائیکل چوری، غریب کی ایک ہی سواری ہوتی ہے، اس سے بھی بیچارہ ہاتھ دھو بیٹھتا ہے. موٹر سائیکل چوری جو ہے اس میں پولیس جو ہے وہ ملزمان اور ہاٹ اسپاٹس آئیڈینٹیفائی کر کے ملزمان جو ریکارڈ ہولڈرس ہیں ان کے بیسس پہ موٹر سائیکل جو ہیں وہ ملزمان کو پکڑا بھی جا رہا ہے، ریکور بھی ہو رہی ہیں. سیکنڈلی آپ کے توسط سے میں یہ بھی مطلب عوام تک پہنچانا چاہتا ہوں میسج کہ جو ٹریکر ہے، ایک بندہ اگر 1.5 لاکھ کی موٹر سائیکل خرید رہا ہے تو 2-3 ہزار کا ٹریکر بھی لگوانا ایک آسان سی بات رہتی ہے. لیکن اس کے ساتھ یہ ہو جاتی ہے کہ موٹر سائیکل اگر چوری ہو جائے ان کیس تو کافی ہیلپ فل رہتی ہے وہ ڈیٹیکٹ ہونے میں اور ٹریس ہونے میں. ایس پی صاحب کا عوام کو یہ بھی پیغام ہے کہ اگر آپ گاڑی لیتے ہو یا بائک لیتے ہو تو تھوڑے سے پیسے خرچ کے ساتھ ٹریکر بھی لگوا دیا کریں، سب کچھ ہی نا پولیس پہ ڈال دیا کریں. یہ آسان لفظوں میں بات ہے. اچھا سر، یہ بھی بتائیے گا کہ آپ پولیس سروس سے ریلیٹڈ ہیں، آپ نوجوان نسل جو گہرائی میں جا رہی ہے، جرائم کی دنیا میں جا رہی ہے، ان کے والدین کو کیا پیغام دیں گے؟ اس میں معاشرے کے جو سوشل لیڈرز ہیں، پیرنٹس ہیں، فیملی ہے، ٹیچرز ہیں، ان تمام کا رول ہے. اس میں ایک تو لوگوں کو، بچوں کو خاص کر کے ان چیزوں سے دور رکھا جائے. اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی بچہ جو ہے وہ اس کی حرکات ایسی جا رہی ہیں یا مشکوک لگ رہی ہیں تو اس کو آئیڈینٹیفائی کر کے اس بچے کی کاؤنسلنگ کی جائے تو وہ زیادہ بہتر طریقہ ہے. باقی جو پولیس ہے وہ اپنے حساب سے کریک ڈاؤن کرتی رہتی ہے ڈرگ ڈینس پہ اور ڈیلرز پہ، اور ان کو اریسٹ بھی کرتی رہتی ہے. اچھا، میں نا آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لوں گا. ایس پی صاحب آپ یہ بھی بتائیے کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پولیس ڈپارٹمنٹ میں بھی کالی بیڑے موجود ہیں؟ اگر ہوتی ہیں تو وہ ظاہری بات ان کے خلاف ڈپارٹمنٹل الیکشنز بھی ہوتی ہیں. ہوتی ہیں نہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ لیکن موجود ہیں کہ نہیں؟ میں کسی کو جب تک کوئی پروو نہیں ہوتا تو میں کسی کو کہتا نہیں کہ وہ گلٹی ہے. آپ نے جو بھی انکوائری ہوتی ہے سینئرز کی طرف سے، اگر وہ گلٹی ہوتا ہے تو اس کے خلاف ڈپارٹمنٹ ایکشن بھی لیتا ہے. آپ کے اس ٹنیور میں ایس پی آپ ایز اے یہاں پر فرائض سر انجام دے رہے ہیں، آپ نے کسی کالی بیڑے کے خلاف کارروائی کی ہو، آپ کو پتہ ہوگا یار یہ گلٹی ہے، اس نے فلاں سائل سے زیادتی کی ہے، اگر آپ نے کوئی کارروائی کی ہے، کیا کی ہے، وہ بھی تھوڑا سا عوام کو بتائیے. جو آپ لفظ استعمال کر رہے ہیں اس کی کوئی پراپر ڈیفینیشن تو ہے نہیں. باقی جو بھی گلٹی ہوتا ہے، کسی بھی اگر کوئی ناانصافی کرتا ہے تو اس کے خلاف ضرور ایکشن لیتے ہیں، اور اس کے خلاف جو ڈپارٹمنٹل انکوائری ہے وہ کنڈکٹ کر کے اگر وہ گلٹی ہوتا ہے تو اس کے خلاف ایکشن لیا جاتا ہے. میرا لاسٹ سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ پولیس ڈپارٹمنٹ کی جانب سے عوام کو کیا پیغام دیتے ہیں؟ پولیس آپ کی سروس کے لیے ہر وقت موجود ہے. تمام آفیسز جو ہیں وہ آفیسرز اویلیبل ہوتے ہیں اور اپنی جو ڈیوٹیز ہیں سر انجام دے رہے ہیں. یہ پولیسنگ جو ہے وداؤٹ سپورٹ آف سوسائٹی پولیسنگ پراپر نہیں ہو سکتی. تو پولیس اور عوام کا جو ساتھ ہے وہ لازم ہے، اور اس میں کوآپریشن عوام کی بھی لازمی ہوتی ہے. ناظرین، جی میرے ساتھ میرے پروگرام میں بطور مہمان ایس پی انویسٹیگیشن صدر حنان صاحب موجود تھے. حنان صاحب کا عوام کو پیغام ہے کہ پولیس کے ساتھ بھی کوآپریٹ کریں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان حشام بٹ کو اجازت دیں. دیکھتے رہیں پروگرام جرم پر جلگار، اونلی آن رائل نیوز. پاکستان زندہ باد.